अस्सलाम वालेकुम। उर्दू रिएक्शन में खुश आमदीद। आज हम एक ऐसा बयान लाए हैं जो सिंध असम्बली में बयान हुआ है, और बयान मुफ्ती मोहम्मद कासिम फ़खरी साहब जो एक दबंग बयान किया उन्होंने, और बहुत अच्छा बयान किया है उन्होंने। इस बयान में एक लफ्ज़ भी कहा है, खून हमारा बहाया गया और आशिक रसूल इमरान खान ठहरा, और ईमान में लब्बैक के नारों से गूंज उठा। आइए स्टार्ट करते हैं बयान। लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद, मन सब्बा नबियन फ़क़्तुलूहु। आज अहम मसले पर गुफ्तगू करना चाह रहा हूँ, और वो ये है कि फ्रांस के खंजीरों ने मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाके बनाए, यानी कार्टून बनाए, और सरकारी इमारतों पर उन्होंने आवेज़ा किए। जब सरकारी इमारतों पे आवेज़ा किया उन्होंने, तो ये मरहला आलम इस्लाम के मुंह पर एक बहुत बड़ा तमाचा था। पाकिस्तान में रहने वाले मुसलमानों के लिए, दुनिया जहान में रहने वाले मुसलमानों के मुंह पर ये एक बहुत बड़ा तमाचा था कि अगर किसी के बाप का कार्टून बनाया जाए या किसी के माँ का कार्टून बना के चौराहे पे लगाया जाए, इसको बहुत गैरत आती है, बहुत परेशान होता है, वो आपे से बाहर होता है कि किसने ये कार्टून बनाया और किसने लगाया चौराहे पे, कौन है, क्या नाम है इसका, मारने दौड़ने को लगता है। पूछा जाए क्या हुआ, बोला मेरे माँ के या बाप का कार्टून बना दिया। बड़ी गैरत खाता है इंसान। जब हमारा अकीदा ये है, मैं तो चारों तरफ से यही सुन रहा हूँ दाएं बाएं से कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत पर कोई दो राय नहीं है, मगर मुझे नहीं समझ में नहीं आ रहा है दो राय कैसे नहीं है। आपकी राय तो किसी और तरफ जा रही है, आपकी राय तो यहूदो नसारा की तरफ जा रही है। आप तो बरतानिया को खुश कर रहे हैं, आप तो यहूदो नसारा को खुश कर रहे हैं। कहीं बरतानिया नाराज ना हो, कहीं अमेरिका नाराज ना हो, कहीं फ्रांस नाराज ना हो, कहीं ये काफर यहूदो नसारा नाराज ना हो जाए, और ये नाराज हो जाएंगे तो हम मर जाएंगे, हम भूखे मर जाएंगे। क्या हम भूख से, इस खौफ से हम डर रहे हैं? भूखे तो वैसे ही नढाल है पाकिस्तानी। महंगाई देखे, अफलास देखे, बेरोजगारी देखे, मुल्क का क्या हाल बना हुआ है। फिर हम ये कहते हैं कि नहीं मईशत तबाह होगी। ना, मईशत तबाह तब होती है, जिंदगियां तबाह तब होती है, मुल्क तबाह तब होते हैं, अक़वाम कौम तबाह उस वक़्त कौमें तबाह होती हैं जब रसूलुल्लाह की इज्जत पर पहरेदारी ना हो। कोई शक नहीं इसमें। जब हम बेगैरत बन जाएं, अपने कानों में हम रोइया डाल दें और ये इस बात को हम गवारा कर जाएं कि मेरे नबी के खाके बन जाएं, और हम आंखों को बंद कर ले, जुबान को बंद कर ले, कान को बंद कर ले, हीले बहाने करे कि मुल्क तबाह हो जाएगा, हम तबाह हो जाएंगे, मईशत खत्म होगी। ना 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 ना, पैदा करने वाला मेरा रब है, रिज़्क़ देने वाला मेरा रब है। जब मेरा रब रिज़्क़ देने वाला है, काफरों को भी रिज़्क़ मेरा रब देता है, तो पाकिस्तानियों को भी रिज़्क़ मेरा रब देता है। रसूलुल्लाह की इज्जत और अजमत अगर नहीं होगी तो फिर परेशानी आएगी, फिर मुल्क तबाही की तरफ जाएगा, फिर मुल्क बर्बादी की तरफ जाएगा, फिर मईशत खराब होगी, फिर लोग परेशान होंगे। जब तक रसूलुल्लाह की इज्जत और अजमत पर हम पहरेदारी नहीं देंगे, यही हाल होगा। और यही हाल हुआ कि हमारा मुआहिदा हुआ, जो कहते हैं हम रियासत मदीना के दावेदार हैं, मगर हमें एहतिजाज करना पड़ रहा है रसूलुल्लाह की इज्जत के लिए। आप अगर रियासत मदीना के आप दावेदार हैं, तो फिर आपका काम था कि हमसे पूछे बगैर, हमारे एहतिजाज किए बगैर, हमारे असम्बलियों में बोले बगैर, हमारे रोडों पे आए बगैर, ये कान से पकड़कर बिल्कुल सही फरमाया आपने, बिल्कुल सही फरमाया, कह देते कि हम उस खंजीर को बर्दाश्त नहीं करते जिसके मुल्क ने हमारे नबी की गुस्ताखी की है। और ये बात की जा रही है जी, हम अगर सफीर को निकाल दें तो फिर क्या इस बात की गारंटी है कि फिर वो गुस्ताखी नहीं करेंगे, वो गुस्ताखी नहीं करेंगे। वजीर आजम साहब ने यही बात की है, वो तो फिर गुस्ताखी करेंगे। अरे ये कौन सी बात हो गई, जब तुमने हम उस भारत के पायलट को निकाला था इधर से पाकिस्तान से, जब उनके हवाले किया था, तो ये बात
بات کیوں نہیں کی کہ اب تو ہم حوالے کر رہے ہیں؟ اس بات کی گارنٹی کیا ہے کہ وہ پھر حملہ نہیں کرے گا؟ وہ تو پھر بھی حملہ کر رہا ہے، وہ تو بارڈروں پہ حملہ کر رہا ہے، وہ کشمیریوں پہ حملہ کر رہا ہے، مسلمانوں پہ حملہ کر رہا ہے۔ یہ فلسفہ اپنے پاس رکھو، یہ بزدلانہ فلسفہ ہے، یہ بزدلانہ فلسفے میں اپنے آپ کو مت چھپائیں، بلکہ رسول اللہ کی عزت کے لیے، غیرت کے لیے۔ وہ نور الحق صاحب نے یہ کہا کہ جی یہ تو علماء و مشائخ سے زیادہ عاشق رسول ہے عمران خان۔ میں نے کہا اتنا بڑا عاشق رسول، منت میں کروں کہ گستاخ کو نکالو، منت سماجت ہم کریں، ہاں خون ہم بہائیں، زخمی ہمارے لوگ ہو، پریشان ہم لوگ ہو، ایف ای آر ہم پہ کاٹی جائے، مقدمات ہم پہ ہو، اور کہتا یہ ہے کہ میں عاشق رسول ہوں، میں عاشق رسول ہوں۔ آج اس اسمبلی کے ممبر ہمارے ایک شہزاد بھائی نے کہا میں تو غازی عبدالقیوم صاحب کے خاندان سے ہوں، میں اس لڑی سے ہوں، ماشاءاللہ۔ میں نے کہا بہت اچھی بات ہے، آپ کی رگوں میں تو عاشق رسول کا خون دوڑ رہا ہے، تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جب ہم رسول اللہ کی عزت کے لیے روڈوں پہ ہم بیٹھے تھے، پرامن احتجاج کر رہے تھے، آپ کو چاہیے تھا یا تو آپ استعفیٰ لکھ کے دے دیتے رسول اللہ کی عزت کے لیے، یا تو پھر روڈوں پہ ہمارے ساتھ بھی آ کے بیٹھ جاتے۔ ہم پہ گولیاں بھی چلائی گئی ہے، ہمارے کانوں کی قریب سے گولیاں گئی ہیں، ہمارے نوجوانوں کے ہاتھوں میں اسلحہ نہیں تھے، رسول اللہ کی عزت کی بات تھی، زبانوں پہ رسول اللہ کی وفاداری کی بات تھی۔ ہم ادھر احتجاج کر رہے تھے، پرامن احتجاج کر رہے تھے، روڈوں پہ بیٹھے ہوئے تھے، قرآن خوانی ہو رہی تھی، نعت خوانی ہو رہی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و ثنا ہو رہی تھی۔ ہاں اگر برا کہا جا رہا تھا تو گستاخانے رسول کو برا کہا جا رہا تھا، ان کے حامیوں کو برا کہا جا رہا تھا۔ اگر برا لگنا تھا، گولیاں چلانے تھی تو ان پہ گولیاں چلاتے، ان پہ ظلم ڈھاتے جنہوں نے گستاخی کی تھی، مگر تم نے وہ طاقت ہی نہ رہی، نہ تم میں وہ سمت رہی، نہ تم میں وہ رسول اللہ کی محبت کی اصل جھلک نظر آئی کہ تم نکال دیتے، تم کہہ دیتے کہ نا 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 نا، جس نے رسول اللہ کی گستاخی کی ہے ہم اس کو برداشت نہیں کرتے ہیں۔ تو اس وقت میں پوری اسمبلی سے اس وقت میں اس مرحلے میں ہوں، میں نے لاشیں اٹھائی ہیں، ہم نے لاشیں اٹھائی ہیں رسول اللہ کی عزت کے لیے۔ ہم نے نوجوانوں کو سینوں پر گولیاں کھاتے ہوئے دیکھا ہے، مگر ہم نے ان نوجوانوں کو تاریخ سلام کرے گی، گولی سینے پہ کھانے کے بعد بھی، چوٹ بہانے کے بعد بھی، زخم برداشت کرنے کے بعد بھی ان کی آخری لبوں پر یہی بات تھی، لبیک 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 یا رسول اللہ، اور ان کی زبانوں پر یہ بات تھی کہ یا رسول اللہ ہم نے اپنی جان تیری محبت میں، تیرے ناموس کی حفاظت میں، ختم نبوت کی حفاظت کے لیے اور اس ملک پاکستان میں نظام مصطفیٰ کو قائم کرنے کے لیے ہم نے جان دی ہے۔ مجھے یقین ہے انشاءاللہ ان نشستوں پر جو آپ بیٹھے ہیں انشاءاللہ وقت آنے والا ہے کہ یہاں پر نظام مصطفیٰ کے ماننے والے ہی بیٹھے ہیں انشاءاللہ۔ وہ پھر بات زبردستی نہیں ہوگی، آپ ہمیں زبردستی روڈوں سے اٹھاؤ گے، آپ ہمیں زبردستی پیارے محبوب علیہ السلام کی عزت سے روکو گے، گولیاں چلا کے نا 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 نا، اس بات کو دبا نہیں سکتے۔ زبردستی روڈوں سے اٹھایا جا سکتا ہے، ڈنڈے چلانے سے۔ اچھا مجھے یہ بتایا جائے میڈم اسپیکر صاحبہ، مجھے یہ بتایا جائے کہ روڈوں پر جو احتجاج کرتے ہیں، پی ٹی آئی کے احتجاج کرنے والوں پہ کیوں گولیاں نہیں چلی؟ نہیں چلی، کہاں ہے؟ کدھر چلی ہے؟ کہاں ہے تمہاری لاشیں؟ سٹاپ نہیں کریں، آپ ڈسٹرب نہیں کریں، کوئی اگست کی لاشیں نہیں ہے، ان پہ کیوں گولیاں نہیں چلی؟ دوسروں پہ گولیاں کیوں نہیں چلی؟ دوسروں پہ ظلم و ستم کیوں نہیں ہوئے؟ اور یہ کون سے قانون میں ہے کہ پرامن کوئی احتجاج کر رہا ہو، کسی پولیس والے کو، کسی رینجر والے کو کس نے حق دیا ہے کہ پرامن احتجاج کرنے والوں پر لاٹھی چلائے؟ یہ کوئی قانون نہیں ہے لاٹھی چارج کرنا، کوئی قانون نہیں شیل برسانا، کوئی قانون نہیں ہے گولیاں چلانا۔ کون سا قانون ہے؟ یہ قانون کو ہاتھ میں لیا گیا ہے، ظلم کیا گیا ہے۔ ان شہداء کا مطالبہ ہم کرتے ہیں کہ جن کے کہنے پر یہ گولیاں چلائی گئی، وہ ایک آوارہ، ایک وزیر
जो आवारा घूमता रहता है और सिगरेटों पे सिगरेट लगा रहता है, कश पे कश लगा रहा होता है कि जी मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। मैंने कहा बस कर, चुप कर बेवकूफ कहीं का, तू क्या करेगा, तेरे अंदर ताकत क्या है? अरे करने वाला तो मेरा रब है, मेरे रब के अज़ाब में आ गए तो फिर पकड़ ही पकड़ है। इन नबत शरब शदीद, तेरे रब का पकड़ बहुत सख्त है, चीखें निकलेंगी। ये 2 दिन की कुर्सी है, इस हवस में मत रहो, इस हवस में मत रहो कि हम 2 दिन हमारे पास हुकूमत है, ताकत है, इस ताकत के बल बुलते पर हम जो चाहे जैसा चाहे करते रहेंगे, हम अहद शिकनी करें, हम रसूलुल्लाह के गुलामों पर गोलियां चलाए, ना ना ना, ये गुस्ताखी, ये रसूल को हम कभी बर्दाश्त नहीं करेंगे। अभी भी हमारा मुतालबा इस बात पे हम रोडों से उठे हैं कि इन्होंने उस जो हमारा मुआहिदा था उसको असेंबली में लाया गया और उसमें यही बात है अहम कि प्यारे महबूब अलैहिस्सलाम की जो गुस्ताखी की है फ्रांस ने, उसके सफीर को मुल्क बदल किया जाएगा। हम इस जुमले, जब ये इतनी बात हो गई, हमारा कौन सा बड़ा मुतालबा था, इतनी बात थी ना कि सफीर निकाला जाए। सफीर निकालना कौन सी बात है, छोटी छोटी बातों पे भी सफीर को निकाला जाता है, मुल्क बदल किया जाता है। बस इसी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान में निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायम फरमाए, उसके असबाब व ज़राए बताए और अल्लाह ताला दीन दुश्मनों को नेस्तो नाबूद फरमाए। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, मन सब्बा नबियन फक्तुलूहु। माशाल्लाह, बहुत अच्छा बयान था और इंशाल्लाह आप लोगों ने भी बहुत पसंद किया होगा। और इस वीडियो का जो ऑफिशियल लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और आप भी ज़रूर सुनिएगा और हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब भी करें। नए आने वाले दोस्तों को चाहिए को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे हमारा चैनल और ग्रो होगा और आपको भी इस चीज़ से फ़ायदा होगा और हमें भी फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।